बाजवा ने जो आर्मी चीफ थे उन्होंने इमरान खान साहब को एक एनआरओ दिया। तो 2017 की बात है जब इमरान खान साहब भी वज़ीर आज़म नहीं बने थे और मुबैना दौर के ऊपर उनको डिस्क्वालीफाई किया जा रहा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया जनाब बाजवा साहब ने, और फिर उन्होंने अप्रोच किया थ्रू ISI, और ISI में उसके तरफ फैज़ साहब DGC थे, और उनके ज़रिए अप्रोच करके तो उन्होंने उनके हक़ में फ़ैसला करवाया जब बाजवा डिस्क्वालीफाई होने वाले थे। और उसके ऊपर जनाब बाजवा का क्या व्यू था उसको स्ट्रॉन्गली डिनाई किया। साकिब निसार साहब ने जब मेरी बात हुई उसके ऊपर मैंने आपको व्यू पॉइंट दिया था PTI का भी क्या व्यू पॉइंट है। उसके साथ साथ मैंने एक और ख़बर दी थी जो आपको याद होगा, और वो खबर थी कि इमरान खान साहब ने अपने दौर में 2020 या 21 की बात है कि उन्होंने मुबैना दौर के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी असद ज़रदारी साहब को एक डील दी थी। उस डील का मकसद ये था कि डील मतलब है कि कंसेशन दिया था, उस कंसेशन या डील देने का मकसद ये था कि जी PDM जो है वो उसको तोड़ा जाए, उसको कमज़ोर किया जाए। ये दो खबरें थी। उसके ऊपर भी जो आपको पता है कि मैंने तमाम व्यू पॉइंट्स दिए थे, उसमें PTI का व्यू पॉइंट भी शामिल था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का व्यू पॉइंट भी शामिल था, और जो जितने भी मतलब है कि जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स थे मैंने कवर किए थे। अच्छा, अब ये हुआ कि इसके ऊपर जावेद चौधरी साहब ने एक कॉलम लिखा कल, और उस कॉलम में उन्होंने यही दोनों चीज़ें जो मेरी खबरें थी मतलब है कि जो खबर थी उनको कंफर्म किया, और कंफर्म करके तो उन्होंने कुछ चीज़ें बड़ी डिटेल में लिखी, और उन्होंने डिटेल में लिख के तो उन्होंने ये भी बात की कि उन्होंने जहांगीर साहब से इस बात की कंफर्मेशन की, और उन्होंने किस हद तक कंफर्मेशन किया, किस हद तक नहीं कंफर्म किया, वो मैं आपको ज़रा आपसे मैं शेयर कर देता हूँ। और ये इंटरेस्टिंग मतलब है कि इसमें इंफॉर्मेशन है, इसमें इमरान खान साहब के बारे में ज़ाहिर चूँकि ये चीज़ें हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इस बारे में इमरान खान साहब को कोई जवाब देना चाहिए, इस पे PTI को कोई जवाब देना चाहिए, बिकॉज NRO की बात वो भी करते रहे हैं, तो अब उनके मतलब जो NROs उनको दिए गए, अब उसके मतलब मीडिया की वो बातें आ रही हैं। और ये जो जावेद चौधरी साहब की बात है कि इंपॉर्टेंट क्यों है, इस लिहाज से इंपॉर्टेंट इस लिहाज से है कि मैं आपको बताऊं कि जनरल बाजवा से इनकी हालिया एक मुलाकात हुई, उस मुलाकात के अंदर उन्होंने एक कॉलम लिखा। तो मुझे लगता है ऐसे है कि जो उन्होंने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शेयर की, इसमें ज़ाहिर है आपको पता है कि जब आप किसी मिलते हैं, फर्ज करें उनकी शायद जब जनरल बाजवा से मुलाकात होगी, जब बहुत सी चीज़ें तो उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड लिख दी, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो आप ऑन द रिकॉर्ड नहीं लिखते, आप ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं, और आप उस शख्स को मतलब है कि अपने सोर्स को डिस्क्लोज नहीं करते, उसका नाम लिए बगैर आप मतलब है इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो मुझे लगता है ऐसे है कि ये इन्फॉर्मेशन जो उनसे शेयर की गई, शायद ये इन्फॉर्मेशन उनसे जनरल बाजवा ने शेयर की होगी, ये मेरा अंदाज़ा है। आई मे बी राइट, आई मे बी रॉन्ग, लेकिन नहीं आओ उन्होंने क्या लिखा, इंटरेस्टिंग चीज़ है, तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ आपको थोड़ा सा मैं पढ़ के सुना दूँ कि क्या लिखा है जावेद चौधरी साहब ने। जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि क्या जनरल बाजवा ने अपने दौर में किसी को NRO दिया? इसका सीधा साधा जवाब है जी हाँ, जनरल बाजवा ने 2 बार NRO दिया। पहला NRO 2017 में इमरान खान को दिया, और दूसरा इमरान खान के हुक्म पर 2021 में असद ज़रदारी को दिया गया। वही वाली जो मतलब मेरी खबर, मैंने यही 2 खबरें जो मैं आपको पहले बता रहा था, इसी किस्म की खबरें थी। तो अच्छा, इसके बाद वो लिखते हैं, हम सबसे पहले इमरान खान के NRO पर आते हैं। हनीफ अब्बासी ने नवंबर 2016 में सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान और जहांगीर के खिलाफ 2 पिटीशन दायर की। हनीफ अब्बासी का दावा था कि PTI के चेयरमैन इमरान खान ऑफशोर कंपनी न्याजी सर्विसेज लिमिटेड और बनीगाला के 300 कनाल अराजी की मनी ट्रेल छुपाई, जबकि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल जहांगीर ने भी ऑफशोर कंपनियां बैरून मुल्क असासे और 18,500 एकड़ अराजी छुपाई, और ये स्टॉक एक्सचेंज में इनसाइड ट्रेडिंग भी करते रहे। लिहाजा ये दोनों हजरात आइन के आर्टिकल 62 और 63 के तहत सादक और अमीन नहीं है, इन्हें डिस्क्वालीफाई किया जाए। जस्टिस साकिब निसार इस वक्त चीफ जस्टिस थे, कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ, और फैज़ हमीद ने जनरल और ISI में DGC थे। चीफ जस्टिस ने अपनी सरबराही में 3 रुकनी बेंच बना दिया। नईम बुखारी, इमरान खान और अकरम शेख हनीफ अब्बासी के वकील थे। समाअत शुरू हुई तो इमरान खान और जहांगीर फंसते चले गए। इमरान खान ने 3 बार अपना मौक़िफ़ तब्दील किया, लेकिन बात बनती नजर ना आई। इमरान खान की 2017 के वक्त तक जनरल बाजवा से कोई मुलाकात नहीं थी। जहांगीर ने जनरल बाजवा से रब्ता किया और इमरान खान को साथ लेकर इनके घर पहुंच गए। इमरान खान ने जनरल बाजवा से मुकदमे में मदद मांगी। अब ये इंपॉर्टेंट बात है कि जब बात नहीं बन रही थी, यानी ये मुबैना दौर के ऊपर ये जो लिखा है इन्होंने, कि जब उनका केस ख़राब हो रहा था और उसमें कुछ चीज़ें ऐसा नहीं कर रहा था कि उसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि उससे उनकी जान बच सकती है और पॉसिबली कि वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, तो जहांगीर ने जनरल बाजवा से रब्ता किया और इमरान खान को साथ लेकर इनके घर पहुंच गए। इमरान खान ने जनरल बाजवा से मुकदमे में मदद मांगी। मियां नवाज शरीफ इस वक्त पनामा केस में डिस्क्वालीफाई हो चुके थे, और इमरान खान की डिस्क्वालीफिकेशन सामने नजर आ रही थी। जनरल बाजवा ने DGC मेजर जनरल फैज़ हमीद को इमरान खान की मदद की हिदायत की। ये बात मैं आपको बता दूँ कि मैंने भी आपको पहले बताया था कि जनरल बाजवा के जो PB सोर्स हैं, उन्होंने मुझे ये कहा था कि मैंने डायरेक्ट मेरा साकिब निसार साहब से बात नहीं, मैंने रब्ता कभी नहीं किया, लेकिन यही बात की जी जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से ही कि जी उन्हीं के ज़रिए से जो भी यही इमरान खान की जो मदद करनी थी या उनको जो NRO देना था उनके बकौल वो NRO इस तरीके से दिया गया। अच्छा, इनका ख्याल था कि एक वज़ीर, यानी कि अब ये जनरल बाजवा की बात कर रहे हैं, तो उनका ये ख्याल था कि एक वज़ीर आज़म डिस्क्वालीफाई हो चुका, और अगर दूसरा इलेक्शन से भी पहले डिस्क्वालीफाई हो गया मतलब सियासतदान, तो मुल्क कैसे चलेगा। जनरल फैज़ हमीद ने मुल्क के एक मशहूर वकील को अपना LG बनाकर उस वक्त चीफ जस्टिस साकिब निसार के पास भिजवाया। ये वकील साहब लाहौर में चीफ जस्टिस से मिले, इब्तदाई बातचीत हुई। इसके बाद जनरल फैज़ हमीद और जस्टिस साकिब निसार की मुलाकात हुई। साकिब निसार, इमरान खान और जहांगीर दोनों को वक्त
صادق اور امین ڈکلیئر کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. ان کا کہنا تھا کہ میرے ساتھی جج نہیں مانیں گے, آپ دونوں میں سے کسی ایک کو بچا لیں. فیصلہ ہوا کہ 10:30 جہانگیر ترین کو قربان کر دیا جائے تاکہ فیوچر میں ان کی بحالی کی کوئی گنجائش ضرور رکھی جائے. یہاں میں بات یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ مجھ سے جب ثاقب نثار صاحب کی بات ہوئی تھی, انہوں نے مجھے کہا تھا کہ بالکل ایبسلیوٹلی قسم اٹھا رہے تھے وہ. انہوں نے کہا کہ میرا کبھی بھی رابطہ نہ مجھے ڈائریکٹ رابطہ کیا باجوہ صاحب نے اور نہ کبھی انڈائریکٹ. سو یہ بھی بتانا میری ذمہ داری ہے کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ سچائی کیا ہے. سو جتنے بھی اسپیکٹ ہوتے ہیں وہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جو چیزیں ہمارے سامنے ہم آپ سے شیئر کریں. اچھا, اس کے بعد چیف جسٹس کو 2 وکیل دیے گئے. ان وکیلوں نے عمران خان اور جہانگیر ترین کا فیصلہ لکھا. 15 دسمبر 2017 کو فیصلہ سنانے کا اعلان ہوا. فیصلے کا وقت آ گیا لیکن ججز کورٹ نمبر 1 میں تشریف نہیں لائے. ٹیلی ویژن اسکرینیں گرم ہو گئیں اور اسلام آباد, راولپنڈی اور بنی گالہ میں دوڑیں لگ گئیں. دوبارہ رابطے ہوئے اور یوں 3:20 پر عمران خان کو صادق اور امین ڈکلیئر کر دیا گیا, جبکہ جہانگیر ترین مجرم قرار پا کر سیاست میں تا حیات نااہل ہو گئے. ترین صاحب بیلنسنگ ایکٹ کا شکار ہوئے. اچھا, یہ بیلنسنگ ایکٹ والی بات اور کولیٹرل ڈیمیج والی بات مجھ سے بھی ویسے کی تھی کسی سورس نے. عمران خان چند دن بعد شکریہ ادا کرنے ایک بار پھر جناب باجوہ کے گھر گئے اور ان سے فرمائش کی کہ ہمیں جہانگیر ترین کو ضرور بچانا ہے. میں اس کے بغیر حکومت نہیں چلا سکوں گا. مطلب انہوں نے کوٹ انکوٹ کیا کہ عمران یہ بات کی انہوں نے آرمی چیف سے. فیض حمید کو ایک بار پھر ٹارگٹ دے دیا گیا لیکن پھر فروری 2018 میں عمران خان کا بشریٰ بی بی سے نکاح ہو گیا. مارچ میں عمران خان کی جناب باجوہ سے تیسری ملاقات ہوئی. اس میں جہانگیر ترین کا ذکر آیا تو عمران خان نے, جنرل صاحب آپ اس کو ابھی رہنے دیں, ہم فیوچر میں دیکھیں گے. مطلب جہانگیر ترین کے بارے میں عمران خان کا ویو بقول جوئی صاحب بدل گیا. جنرل باجوہ یہ سن کر حیران رہ گئے. یہ عمران خان کی طرف ان کا پہلا دھچکا تھا. اسٹیبلشمنٹ نے جہانگیر ترین کو ٹٹولا تو پتہ چلا کہ بشریٰ بی بی کے سابق خاوند خاور فرید مانیکا کا ایک بھائی ترین صاحب کا پرانا دوست ہے. اس نے انہیں بتایا کہ آپ کے گھر جادو ٹونا پہنچ چکا, آپ برباد ہو جائیں گے. ترین صاحب نے یہ بات اون چودھری کو بتا دی. اون چودھری نے عمران خان کو بتا دیا اور یوں جہانگیر ترین کا پتہ کٹ گیا. ترین صاحب اس وقت تک بشریٰ بی بی سے نہیں ملے تھے. ان کی خاتون اول سے پہلی ملاقات 18 اگست 2018 کو ایوان صدر میں وزیر اعظم کی حلف برداری کی تقریب میں ہوئی. بشریٰ بی بی نے اس دن سفید عبایا اور سفید نقاب پہن رکھا تھا اور یہ پہلی قطار میں جناب باجوہ کی بیگم کے ساتھ بیٹھی تھی. وزیر اعظم حلف کے بعد فوری طور پر اسٹیج سے اتر کر اپنی بیگم کے پاس آئے. انہوں نے مبارکباد پیش کی. بشریٰ بی بی بعد ازاں جہانگیر ترین کے پاس گئی اور ان سے کہا کہ میں آج سفید لباس اس لیے پہن کر آئی ہوں تاکہ آپ کا شک دور کر سکوں کہ میں جادوگرنی نہیں ہوں. یہ سن کر جہانگیر ترین کو محسوس ہوا کہ میں آج سے عمران خان سے فارغ ہو چکا. یہ خدشہ سچ ثابت ہوا. آنے والے دنوں میں واقعی اون چودھری اور جہانگیر ترین دونوں فارغ ہو گئے. اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کے دور میں جب بھی جہانگیر ترین کو ریلیف دینے کی کوشش کی, خان صاحب نے انکار کیا. میں نے ان واقعات کی تصدیق کے لیے, اب یہ کہہ رہے ہیں جاوید چوئی صاحب کہ میں نے ان واقعات کی تصدیق کے لیے 25 دسمبر کو جہانگیر ترین سے رابطہ کیا. ترین صاحب نے ان تمام واقعات کی تصدیق کر دی. تاہم انہوں نے سنِ دست تاریخیں اور فیصلہ لکھنے اور جسٹس ثاقب نثار سے ملنے والے وکلاء کے ناموں کی تصدیق سے معذرت کر لی. عمران خان کے پہلے NRO کے نتیجے میں 2 سیاستدانوں کی سیاست تباہ ہو گئی, جہانگیر ترین اور حنیف عباسی. پھر انہوں نے حنیف عباسی کے بارے میں لکھا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا. وہ مطلب ہے کہ آپ کو جو کیس بنا, پھر وہ جیل میں گئے, یہ سارا کچھ. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ دوسرے NRO کی بات کرتے ہیں کہ جناب باجوہ کا دوسرا NRO آصف علی زرداری اور ان کے مقدمات کو کراچی شفٹ کرنا تھا. اچھا, حکومت کے خلاف اب وہ لکھتے ہیں کہ حکومت کے خلاف ستمبر 2020 میں PDM بنی. عمران خان اس سے خائف تھے. یہ PDM کو کمزور کرنا چاہتے تھے. وزیر اعظم ہاؤس میں میٹنگ ہوئی. جناب باجوہ اور جناب فیض بھی اس میٹنگ میں شامل تھے. عمران خان نے میٹنگ میں کہا کہ PDM چوروں کا ٹولہ ہے. میں نے جو اپنے ویلاگ میں یہ والی خبر کے بارے میں بتایا تھا, آپ کو بتایا تھا کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی, اس میں ٹاپ یہ والے جو 2 لوگ تھے یہ بھی شامل تھے. پرائم منسٹر نے اس کو لیڈ کیا تھا اور یہ اسی قسم کی بات تھی کہ جی, اور یہ کہ جی اس کو توڑا جائے اور اس طرح کی بات. لیکن نہیں آؤ, کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی جاوید چوئی صاحب نے کیا لکھا ہے. عمران خان صاحب نے میٹنگ میں کہا کہ PDM چوروں کا ٹولہ ہے, آپ اسے توڑ کیوں نہیں دیتے. جناب فیض حمید نے کہا اس کا ایک ہی حل ہے کہ ہم آصف علی زرداری کے کیس کو کراچی شفٹ کر دیں. یہ اگر اسلام آباد سے کراچی چلے جائیں تو PDM ختم ہو جائے گی. یہ میری انفارمیشن نہیں تھی, ویسے وہاں پہ یہ تھا کہ ہم کنسیشن دیں زرداری صاحب کو, اور اگر ہم زرداری صاحب کو کنسیشن دیں گے تو وہ سافن ہو جائیں گے اور پھر کمزور پڑ جائے گی اور وہ اس پالیسی سے دور ہو جائیں گے جو پالیسی PDM کی تھی. لیکن نہیں آؤ. پھر عمران خان نے فوری کہا کہ آپ یہ مقدمات کراچی شفٹ کر دیں اور یوں آصف علی زرداری کو بھی NRO مل گیا اور اس کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی 13 اپریل 2021 کو PDM سے الگ ہو گئی. یہ تمام واقعات تاریخی ہیں اور بدقسمتی سے ہماری تاریخ بہت بھیانک اور ہم اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں. اس طرح کی مطلب ہے کچھ آگے انہوں نے پھر لکھا کہ جی تو پھر ہمیں اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا چاہیے, اس طرح کی بات ہے. لیکن نہیں آؤ. یہ وہ دو خبریں تھیں, 2 اہم سیاسی خبریں تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. اس کے بعد اس کی یہ جو تفصیل جس قسم کی بیان کی انہوں نے جاوید چوئی صاحب نے, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. لیکن بات یہی ہے کہ اس ملک میں بہت سے تماشے ہوتے رہے اور یہ بھی ایک بہت بڑا تماشا تھا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے سارا کچھ ہوا. تو آئندہ ایسا کچھ نہ ہو, یہ ہمیں ایک ایفرٹ کرنی چاہیے. ہمیں بینگ پاکستانی, بے شک وہ فوج ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں, حکومت ہو, پارلیمنٹ ہو, سیاستدان ہو, کہ یہ چیزیں ہم ریپیٹ نہ کریں. بیکاز یہ چیزیں وہ ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم نے اپنا ملک تباہ کر دیا, تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا فیوچر جو ہے, ہمارا فیوچر بہتر ہو, ہماری قسمت, اس ملک کے لوگوں کی قسمت بدلے اور ہم